मैं कुछ मिसालें ऐसी पेश करना चाहता हूं कि जिसकी खुशी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी मनाई। हम खुशी की इस दिन में क्या करते हैं? इस खुशी के दिन में हम जलसे जुलूस होते हैं, एक नंबर 2 झंडियां लगती हैं, चरागां होता है, और उसके बाद तबरुक भी तकसीम होता है। यही चीजें होती है ना खुशी में। अब क्या हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत पाक के दिन और उस रात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो खुशियां मनाई, मैं उसकी जरा आपको बात गोशगुजार करना चाहता हूं। और इसकी रावी हैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा माजिदा हजरत सैयदा आमना। फरमाती हैं कि जिस दिन रात को हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत व सआदत होनी है, उस रात को हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और हजरत आसिया अलैहिस्सलाम के क़यादत में हूरों का एक जुलूस मेरे घर आया मुझे मुबारकबाद देने के लिए। उसी रात हूरों का बहुत बड़ा जुलूस मुझे मुबारकबाद देने के लिए आया। फिर हजरत सैयदा आमना फरमाती हैं सलामुल्लाह अलैहा कि मैंने देखा कि मेरे घर को परिंदों ने ढांप लिया है। इतने परिंदे आए हैं कि ढांप लिया है, और उनकी चूंचे ज़मर्रद की हैं और पर याकूत के हैं, और मेरे घर को उन्होंने ढांप लिया है। उसके बाद हजरत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर के दादा फरमाते हैं कि मैं खाना काबा में था हुजूर की विलादत के वक्त। मैंने देखा कि यकायक काबा एक साइड को झुका है। मैं बड़ा हैरान हुआ, और उसके अंदर जितने बुत थे वो सारे गिर पड़े। ये कौन कह रहे हैं? हजरत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर के दादा। उसके बाद हजरत फातिमा बिनते असद हुजूर की चची फरमाती हैं कि मैं हुजूर की विलादत के वक्त अपने घर से और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर की तरफ जा रही थी, तो मैंने देखा कि यकायक चकाचौंध रोशनी हो गई। और मैंने जब आसमान की तरफ देखा तो सितारे इतना करीब आ गए थे जमीन के कि मुझे लगा कि कहीं ये मेरे ऊपर न गिर पड़े। ये वो रिवायत करती हैं हजरत फातिमा बिनते असद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा हुजूर की वालिदा माजिदा फरमाती हैं कि मैंने देखा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कि एक झंडा शर्क में गाड़ दो, एक झंडा गरब में गाड़ दो, और एक झंडा काबे की छत पर गाड़ दो। और मैंने देखा कि जिब्राइल ने ये तीनों झंडे लगाए। अब आप ये देखें कि ये झंडे लगाने की, अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो अपनी शान के लायक चरागा करना है। ये हम जो मिर्चें लगाते हैं और ये जलने वाली बिजली की ट्यूब वगैरह और ये चीज़ें लगाते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास जो भी ट्यूब हैं उसके पास तो यही चांद और यही सूरज और यही सितारे हैं। उन सितारों को इतना करीब ले आया कि सारा जगमग जगमग करने लगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको इतना करीब ले आया। ये हजरत फातिमा बिनते असद रज़ी अल्लाह अन्हा की रिवायत के मुताबिक। और फिर फरमाती है कि हम झंडे लगाते हैं, तो झंडे लगाना भी, ये लगवाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सुन्नत हो गई कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए झंडे लगवाए गए। अब सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा के से ज्यादा मोतबर रिवायत भी किसी की होगी? खुद हुजूर की वालिदा माजिदा फरमा रही हैं कि मैंने देखा कि एक झंडा शर्क में लगाया गया, एक गरब में लगाया गया, और एक झंडा काबे की छत पे लगाया गया। तो हम अगर झंडे लगा लें तो जुर्म हो गया? नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी शान के लायक अपने तरीक़ाकार से वो खुशी कर रहा है। फिर हम तबरुक तकसीम करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी तबरुक तकसीम किया है, वो अपनी शान के लायक। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर की विलादत जब हुई, जिस रात, सुबह उठ के देखते हैं कि हमारी चरागाहें जो थी, जो सूख चुकी थी, खुश्क हो गई थी,
وہ سب رات رات میں ہری ہو گئی، اور انہوں نے پھل بھی، اور جو درخت تھے وہ بھی سوکھ گئے تھے، انہوں نے پھل اٹھا لیا۔ اور پھل بھی ایک وقت ہوتا ہے پھل کا، کچھ مہینے کے لیے آتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ موسم ختم ہو جاتا ہے، چلے جاتے ہیں۔ فرمایا کہ پھل پورا سال لگے رہے اور بے موسمی پھل بھی لگے، اور لوگ پورا سال تک پھل کھاتے رہے۔ یہ تبرک تقسیم نہیں ہو رہا ہے تو اور کیا ہو رہا ہے؟ پھر یہی بات حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہا، کہ وہ فرماتی ہیں کہ جس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو میں اپنے گھر لے آئی تو چراگاہیں تو ختم ہو گئی تھیں، سوکھ گئی تھیں، بکریوں نے دودھ دینا چھوڑ دیا تھا۔ بس جس دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین شریفین ہمارے گھر میں پڑے، چراگاہیں بھی ہری ہو گئی ساتھ ساتھ کی، پھل بھی اٹھا لیے درختوں نے، اور بکریوں نے اتنا دودھ دینا شروع کیا کہ میرے گھر کے برتن کم پڑ گئے۔ یہ تبرک نہیں تو اور کیا ہے؟ اور پھر سب سے بڑا تبرک اللہ رب العزت نے مزید تقسیم فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت و سعادت پر، کہ جبرائیل کو بلایا کہ اے جبرائیل، یہ عرب کی روایات ہیں کہ جب ان کے گھر بیٹی پیدا ہوتی ہے تو یہ روتے ہیں، 2 دن 3 دن تک روتے رہتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آج میرے نبی، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لا رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ کسی کی آنکھ میں آنسو نہ آئیں۔ جبرائیل نے عرض کی پھر باری تعالیٰ حکم فرمائے کیا کرنا ہے؟ فرمایا کہ آج کی رات کسی بھی حاملہ عورت کو بیٹی نہ دی جائے، بیٹے دیے جائیں، کیونکہ اگر بیٹی دی گئی تو یہ روئیں گے، اور میں چاہتا ہوں کہ حضور کی، میرے محبوب کی آمد پر کسی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتا، لہذا سب کو بیٹے دیے جائیں تاکہ صبح اٹھ کر وہ اپنے بیٹوں کی خوشیاں کریں اور ان کی آنکھوں میں آنسو نہ آئیں۔ یہ تبرک نہیں ہے اور کیا ہے؟ کہ سب کو بیٹے عطا کیے گئے، یہی ہوتا ہے تبرک۔ طریقہ کار مختلف ہے، اللہ رب العزت نے یہ کیا۔ اب آگے چلتے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ پاک تشریف لے آئے تو سوموار کا دن آیا، اور سوموار کے دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی بکرے ذبح کیے اور خیرات کا پروگرام بنایا، لوگوں کو بلایا، کھانا پکوایا، لوگوں کو بلایا اور کھلایا۔ اب کچھ لوگ اس کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا عقیقہ کیا تھا۔ عقیقہ تو بچپن میں ہی حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کر دیا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک خاص طور پر خیرات فرمائی، لوگوں کو بلایا اور کھانا کھلایا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو سب کچھ آپ نے کیا، بکرے ذبح کیے ہیں، کھانا بنوایا ہے، لوگوں کو بلایا ہے، کھلایا ہے، یا رسول اللہ یہ کس خوشی میں کھلایا گیا ہے؟ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جابر، یہ ایک تو وجہ یہ ہے کہ آج کے دن قرآن اترنا شروع ہوا تھا، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ آج کے دن میں پیدا ہوا تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی پیدائش کی خوشی میں بھی کھانا پکوایا اور لنگر تقسیم کیا، لوگوں میں خیرات کی، اور پھر جابر رضی اللہ تعالیٰ کو فرمایا کہ تم اس دن اظہار تشکر کے طور پر روزہ رکھا کرو۔ اب اور کیا فرمائیں گے؟ اس وقت طریقہ کار یہ تھا، آج طریقہ کار میں اختلاف ہے، ٹھیک ہے مان لیتے ہیں آپ کی بات کو، لیکن خوشیاں کرنے میں کیا اختلاف ہے؟ اپنے بیٹے کی خوشی کرتے ہو، اپنے دوست کے بیٹے کی بھی خوشی کرتے ہو۔ خدا را اپنے تعلق کو واضح کریں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تعلق ہے تو خوشی بھی ہوگی، اور اگر تعلق نہیں ہے تو پھر خوشی نہیں ہوگی۔ لہٰذا یہ کسوٹی دے رہا ہوں آپ کو، یہ کسوٹی ہے کہ آپ چیک کر لیں اپنے آپ کو کہ اگر خوشی میں شریک ہیں تو پھر
यूँ समझे कि आपका ताल्लुक बहाल है। और अगर खुशी में आपको खुशी नहीं हो रही, हुजूर की विलादत की खुशी नहीं हो रही, तो फिर आप अपने अंदर झांक कर देखें कि ताल्लुक टूट चुका है, हुजूर के साथ ताल्लुक नहीं रहा है।